वेलकम बैक स्टूडेंट्स आज का जो मेरा सेशन है वो इस्लामिक इकोनॉमिक्स के ऊपर है। बेसिकली इस्लामिक इकोनॉमिक्स कहती क्या है और इस्लामिक इकोनॉमिक्स होती क्या है। हम इसकी पहले हिस्ट्री के ऊपर बात करते हैं कि इस्लामिक इकोनॉमिक्स जो है वो हिस्टोरिकली कैसे देखी गई है। हिस्टोरिकल ओवरव्यू, हम इसका हिस्टोरिकल ओवरव्यू इस तरह से लेते हैं कि हम इसको डिस्कस कर लेते हैं कि इस्लामिक इकोनॉमिक्स हिस्ट्री में कैसे थी। देखिए जी, जब मार्केट वजूद में आई तो उस मार्केट के अंदर जो मार्केट वजूद में थी ऑलरेडी, उस जमाने में मार्केट का जो कंसेप्ट था वो यही था कि बायर और सेलर होते थे और वही एक दूसरे का जो है वो बायर जो है वो अपनी चीज को बाय कर लेता था जो कंज्यूम हो जाती थी, और जो प्रोड्यूसर होता था वो प्रोड्यूस करके लाता था और वही सेल कर देता था। तो इकोनॉमिक सिस्टम जब शुरू से ही मार्केट के अंदर फ्री मार्केट थी, और फ्री मार्केट के अंदर ये था कि प्रोड्यूसर आजाद था अपनी चीज बनाने के लिए और कंज्यूमर आजाद था कंजप्शन करने के लिए। तो इस्लामिक इकोनॉमिक्स के अंदर क्या हुआ, जब इस्लाम आया और इस्लाम ने ये चीज की कि भाई आपने अपनी जरूरत की हद तक इस्तेमाल करना चीजों को, ठीक है, और अगर उससे ज्यादा आपको जरूरत, आपके पास इजाफी रकम है या इजाफी पैसा है तो आप वो किसी को दे सकते हैं, दान कर सकते हैं और उसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ज़कात का सिस्टम आया तो पहले ज़कात का सिस्टम इस्लाम से पहले नहीं था, तो ये इस्लाम के बाद आया, तो इसे हमने इकोनॉमिक सिस्टम के अंदर ऐड कर दिया, ठीक है। क्योंकि इससे क्या हुआ, इससे जो गरीब लोग थे उनको भी फायदा हुआ और जो गरीब लोग नहीं भी थे उन्हें भी इससे फायदा हुआ, अमीर लोगों को भी इससे फायदा हुआ। फिर क्या हुआ कि जो उस वक्त का दौर था उसमें यह था कि अगर प्रोड्यूसर है, कोई अच्छा कमा रहा है, कोई अच्छी सलाहियत से कमा रहा है, तो वो अपनी सलाहियत के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा कमा लिया करता था। लेकिन जिस शख्स को जो लेजी था, जो कमा नहीं पाता था, जिसकी कोई बेचारे की उतनी एफर्ट नहीं थी और उसके अंदर कोई मेडिकली डिफेक्ट था या कोई और प्रॉब्लम थी, तो वो इस तरह से मार्केट के अंदर अपना पार्ट नहीं ले सकता था। तो इस्लाम ने क्या किया, इस्लाम ने इसको बराबर करने की कोशिश की और कहा कि आपने सबको सबका हक देना है। अब जो गरीब शख्स है, वो गरीब शख्स जो है वो क्या करता था कि किसी मालदार से ज़कात वसूल करता था और उस वकात से जो है वो अपना काम चलाता था, ठीक है। तो इससे क्या होता था कि वो गरीब आदमी भी ऐसा नहीं होता था कि वो गरीब रह जाता था, और जो अमीर आदमी था वो ऐसा नहीं होता था कि वो बहुत ज्यादा अमीर हो जाता था, ठीक है। तो बैलेंस इन दी सोसाइटी आया था। जब हम देखते हैं डिफरेंट इकोनॉमिक सिस्टम्स को, जैसे कि हमने कैपिटलिस्ट सिस्टम को या कम्युनिस्ट सिस्टम को या सोशलिस्ट सिस्टम को देखा, तो इन सिस्टम्स के अंदर क्या है कि अमीर अमीर होता चला जाता है और गरीब गरीब होता चला जाता है। मगर यहां पर क्या था, इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम के अंदर यह था कि वेल्थ की डिस्ट्रीब्यूशन थी, ठीक है। और वेल्थ की डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर कहा गया था और हुक्म दिया गया था। शरीयत ने बहुत सारी जगह, अगर हम कुरान शरीफ का मुताला करें तो बहुत जबरदस्त बातें उसके अंदर मिलती हैं कि शरीयत ने हमें बहुत सारी जगह पर यह चीज कही है कि आपने इस चीज को कैरी फॉरवर्ड करना है और आपने लेके चलना है, ठीक है। क्या करना है, आपने कमजोरों को अपने साथ लेकर चलना है, नादारों को अपने साथ लेकर चलना है, यतीमों को अपने साथ लेकर चलना है, या जो शख्स साहिब हैसियत नहीं है आपने उसे साथ लेकर चलना है। कई मकामात पर कुरान शरीफ इसकी एक्सप्लेनेशन देता है, और इस एक्सप्लेनेशन के अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं तो इस्लामिक सिस्टम इस तरह से बना कि अगर हम सिंपल सी बात ले लेते हैं हिस्टोरिकल व्यू में, कि पहले मार्केट में यही होता था, जिस शख्स की सलाहियत है उसने कमा लिया, वो ही लेके चला गया, ठीक है। बायर ने क्या किया, अपना पैसा दे दिया तो वो अगेन गरीब हो गया क्योंकि उसके पास पैसा चला गया, उसकी जो भी वर्थ थी वो चली गई और उससे क्या हुआ, उससे ही प्रॉब्लम आ गया। अब उसके बाद दोबारा वर्थ आएगी नहीं तो वो अगले वक्त का कैसे खरीदेगा या अगले वक्त का काम कैसे करेगा। अगर वो मजदूरी कर भी रहा है तो उसको एक खास अमाउंट मिल रहा है, खास चीज मिल रही है, चलो उसको गंदम मिल गई या कुछ मिल गया, तो वो प्रिजर्व नहीं कर सकता था। तो प्रिजर्व नहीं कर सकता था तो इस वजह से क्या होता था कि एक वक्त में वाकई वो स्कैर्स हो जाता था, यानी जो शख्स प्रिजर्व करने की पावर रखता था वो प्रिजर्व कर लेता था, और जो प्रिजर्व नहीं कर पाता था, वो प्रिजर्व नहीं कर पाता था, वो गरीब हो जाता था, ठीक है। तो बेसिकली बार्टर सिस्टम का जो डिफेक्ट था वो डिफेक्ट ही, अब जब इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम आया तो ये डिफेक्ट थोड़ा सा रिमूव हुआ। इसमें फिर क्या किया गया, फिर जब इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम के ऊपर देखा गया तो ये कहा गया कि लोग जरूरत से ज्यादा मुनाफा ना कमाएं, ठीक है।
اور اگر ضرورت سے زیادہ کما بھی رہے ہیں تو وہ اسے ڈسٹریبیوٹ کریں اس ڈسٹریبیوشن کے تحت جو قرآن شریف میں بتائی گئی ہے. ٹھیک ہے کہ تم لوگوں کی مدد کیا کرو, لوگوں کو دیا کرو. کئی جگہ کہا گیا کہ اے ایمان والوں اپنا مال خرچ کیا کرو. تو یہ کیوں کہا گیا؟ اسی لیے کہا گیا کہ جو غریب لوگ ہیں ان کی بھی مدد ہو سکے, اور جو امیر ہیں وہ زیادہ امیر نہ ہو, یا ان کے پاس اتنا ایکسپینسو اتنا پیسہ نہ آئے کہ وہ جو ہے وہ اس کو کیری فارورڈ کر سکیں. تو اسلامک اکنامک سسٹم کیا تھا؟ یہ وہ نظام شریعہ تھا, وہ یہ نظام شریعہ جس میں ہم کہتے ہیں کہ وہ نظام شریعہ تھا جس کے اندر سب کو برابری کے حقوق حاصل تھے, چاہے وہ پیسہ ہے کما رہا ہے. اچھا, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک اور چیز بھی کہی تھی کہ حرام اور حلال کی تمیز کی, کہ بھئی ایسا نہ ہو کہ کسی کو دھوکہ دے کے آپ پیسہ کما لو, کسی سے چوری کر کے پیسہ کما لو, کوئی اور طریقے سے پیسہ کما لو. تو وہ حلال اور حرام کی تمیز آ گئی. تو جب یہ تمیزیں آتی رہیں, جب اس طرح سے چیزیں قرآن میں حکم آتے رہے, شریعت میں حکم آتے رہے, تو آٹومیٹکلی تھرو دی قرآن جو ہے اسلامک اکنامکس اپنا جو لیول تھا اسے ڈیولپ کرنے لگ گئی, اور اس کے اندر ایوولوشن آتی رہی, بڑھتی گئی وہ. ٹھیک ہے, اب وہ بڑھتی گئی تو اس سے کیا پوزیشن آئی کہ ہمارے پاس پرابلم کیا آ گئی؟ ہمارے پاس پرابلم یہ آ گئی کہ ہم نے یہ چیز کوپ اپ کرنا شروع کر دی, اور اس کو جو ہے ایک طرح سے بنانا شروع کر دیا. پھر اس کو ایک کتابچے کی شکل میں لیا, اور پھر کتابچے کی شکل میں لے کر پھر اس کو ہم نے ایک سسٹم کا نام دیا جو اکنامیکل سسٹم ہے. بیسیکلی اس وقت جو گلوبلائزیشن سسٹم چل رہا ہے وہ بیسیکلی اس نظام کے اوپر چل رہا ہے جس نظام کے نظام شرع خلاف ہے. نظام شرع سب سے امپورٹنٹلی خلاف ہے انٹرسٹ ریٹ کے, سود کے. ٹھیک ہے, اب وہ انٹرسٹ کے نظام کے اوپر پوری کی پوری اکنامی چل رہی ہے. اور بیسیکلی انٹرسٹ کے خلاف کیوں ہے؟ اس کی وجہ ہے بہت بڑی. آپ نے اگر کسی کو 10,000 روپے دیے تھے, ٹھیک ہے, اب وہ 10,000 روپے سے زیادہ رقم آپ کو ادا کر چکا ہے, تو آپ کے اوپر جو ہے اس رقم کا لینا بنتا نہیں ہے, لیکن آپ پھر بھی کہیں گے کہ آپ 10,000 روپے اکٹھے دو. تو یہ سود ہے. اس غریب آدمی کو جو ہے آپ زندگی بھر کے لیے غلام بنا لیتے ہو. ٹھیک ہے, غلام بنانا ایک طرح سے, غلام پہلے بکا کرتے تھے, مارکیٹ ہوتی تھی, ان کی مارکیٹنگ ہوتی تھی, انہیں بیچا جاتا تھا. تو یہ غلام کا ایک ایکسچینج سسٹم تھا, بارٹر سسٹم کے تھرو وہ ایکسچینج کرتے تھے. اسی طرح اگر ہم اس بات کو بات کر لیتے ہیں غلام بنانے والی, تو قرآن شریف میں ایک اور مقام پر کہا گیا کہ اپنے غلام آزاد کرو, اپنے غلاموں کو آزاد کرو. کیوں آزاد کرو؟ کیونکہ آپ کے پاس غلامی کا سسٹم ختم ہونے والا ہے, یہ سسٹم ختم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں اسلام نے جیسے آیا, اسلام نے سسٹم کو ختم کیا, اپنے غلام کو آزاد کرنے کا حکم دیا. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے جب شریعہ کے حکم آتے رہے, تو شریعہ کے حکم آتے آتے جو ہے اسلام جو ہے وہ کیری کرنے لگا, بڑھنے لگا, اور بڑھتے بڑھتے وہ اس حد تک بڑھ گیا کہ اب وہ ایک اسپیسیفک پیراڈیگم کے اندر موجود ہے, اور ایک اسپیسیفک نظام بن گیا ہے. ٹھیک ہے, جس کو ہم اسلامک اکنامک سسٹم کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی, آپ اسلامک اکنامک سسٹم کا جنرل اوور ویو لیتے ہیں کہ اس میں ہوتا کیا تھا. بیسیکلی لوگ اپنی صلاحیت کے مطابق کماتے تھے. ٹھیک ہے, ان کو ان کی صلاحیت کے مطابق پیسہ ملتا تھا, اور پھر اس پیسے کو وہ لوگوں میں تقسیم کر دیا کرتے تھے. اب وہ تقسیم اس طرح سے ہوتی تھی کہ زکوٰۃ دیا کرتے تھے, بیت المال میں اپنی رقم جمع کرا دیا کرتے تھے, یا پھر اپنے آپ کو اپنی تجارتی سروسز میں سے کچھ سروسز جو ہے وہ غریبوں کے لیے مختص کر دیتے تھے. ٹھیک ہے, تو اب یہ کنڈیشن ہوئی کہ یہ اسلامک اکنامک سسٹم ہوا. اس سے کیا ہوا؟ اس سے جو سوسائٹی کے اندر اکنامک کریش آتا تھا, اکنامک امبیلنس آتا تھا, وہ امبیلنس تھوڑا سا کیری ہونے لگا, تھوڑا بہتر ہونے لگا, تھوڑی بہتری کی طرف جانے لگا. اب اگر ہم بات کر لیتے ہیں جرنل اوور ویو کے اوپر مزید اس پہ, تو دیکھیں ڈفرینٹ قسم کے اکنامک سسٹم بنے, مگر وہ سسٹم آف اکنامکس چل نہیں پائے, اسٹرانگ نہیں ہو پائے, کیونکہ ان میں یہی مسئلہ آ گیا کہ کہیں لوگ زیادہ غریب تھے, کہیں زیادہ امیر تھے. تو جب ہم نے اسلامک اکنامک سسٹم یعنی قرآن سے اسٹڈی کیا, تو قرآن سے اسٹڈی کرنے پہ ہمیں یہ بات پتہ سمجھ میں آئی کہ یار یہ کیا کنڈیشن ہے. اب ہم ڈیفینیشن آف منان ہم دیکھ لیتے ہیں, کیونکہ منان تھے ایک اور
साइंटिस्ट थे जिन्होंने इकोनॉमी की इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम की डेफिनेशन दी। तो अभी फिलहाल मेरे पास मन्नान की डेफिनेशन है, वैसे मजीद में डेफिनेशन को जब अलग वीडियो के अंदर जनरेट करूंगा, लेकिन वो ये कहते हैं कि ये वो साइंस है जिससे आप अपनी वेल्थ को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, लोगों के दरमियान अपनी पैसे को अपने लोगों के दरमियान तकसीम कर सकते हैं, ये वो साइंस है। ठीक है, फिर वो दूसरी डेफिनेशन में कहते हैं कि ये वो इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम वो स्टडी है, वो साइंस है जिस साइंस के थ्रू हम अपनी वेल्थ का सही मानों में इस्तेमाल कर सकते हैं, सही तरह से उसको जगह पे लगा सकते हैं और अपने मौजूदा रिसोर्सेज से लोगों की मदद भी करते हैं और अपने आप को भी कूप अप कर लेते हैं, बढ़ा लेते हैं। ठीक है, ये दो डेफिनेशंस इनकी बड़ी इम्पैक्टफुल हैं और बहुत जबरदस्त डेफिनेशंस हैं। मेरे ख्याल है ये कॉम्प्रिहेंसिव है, इसको सिस्टम को समझाने के लिए